बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। कुछ इत्तलात अब तक मौसूल हुई हैं कि बुशरा बीबी ने इमरान ख़ान साहब को जो ब्रीफिंग दी है उस पर कुछ सहाफ़ियों के दावे भी सामने आ रहे हैं। कुछ चीज़ों का मुझे आइडिया भी है क्योंकि मेरी पहले कुछ लोगों से बात हुई थी और बुशरा बीबी के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी थे। उन्होंने इमरान ख़ान साहब के सामने सूरत हाल रखी है और वो तमाम सूरत हाल रखी है जिसके बारे में इमरान ख़ान साहब नहीं जानते थे, उन्हें पहले उसके बारे में नहीं बताया गया था। और अब तक जो इतलात मिल रही हैं उनके मुताबिक कुछ चीज़ें डिस्कस भी हुई हैं, कुछ गिले शिकवे भी हुए हैं। यानी बुशरा बीबी ने जो क्लेम किया जा रहा है वो ये भी बताया कि पंजाब से लोग निकलने में नाकाम रहे। उन्होंने ये भी बताया कि कैसे लोग 24 तारीख और उससे पहले कैसे एक्टिव रहे। उन्होंने ये भी बताया कि कैसे लोग डी चौक तक पहुँचे और कितनी रुकावटें थी, लोग कैसे डट गए, फिर वहाँ क्या हुआ वो सारा कुछ बताया। फिर जो पार्टी की लीडरशिप का किरदार था वो भी बताया, कौन लोग पहुँचे कौन नहीं पहुँचे, जो चीदा चीदा नाम है जिनके बारे में उनके पास इन्फॉर्मेशन थी। बुशरा बीबी ने वो सारी इन्फॉर्मेशन इमरान खान साहब को दी है। अब मामला ये है कि इमरान खान साहब ये डिमांड कर रहे थे कि बुशरा बीबी को बुलाया जाए, मुझे उनसे मिलवाया जाए। अब ये जो मुलाकात हुई है इसके बाद इमरान खान साहब को फ़ैसले लेने में थोड़ी आसानी रहेगी। अब फ़ैसले तो उन्हें बहुत इंपॉर्टेंट लेने हैं, बहुत पहले से लेने हैं, लेकिन अभी वो कोई बड़ा फ़ैसला नहीं कर पाएंगे। उसकी वजह यह है कि जब तक इमरान खान साहब बाहर नहीं आ जाते और वो अपनी पार्टी के ऊपर मुकम्मल तौर पे अपना कंट्रोल नहीं रखते बाहर आकर, तब तक वो कोई बड़ा डिसीजन ले नहीं सकते और तब तक लेना भी नहीं चाहिए। मसलियत का ये तकाजा है कि टाइम को गुजारा जाए। इमरान खान साहब ऐसा लगता है कि अभी टाइम गुजारेंगे, लेकिन कुछ लोगों के लिए अच्छी खबरें हैं और कुछ लोगों के लिए इस मुलाकात में अच्छी खबरें नहीं हैं। बहरहाल कुछ लोग खदशात का इजहार कर रहे थे कि शायद बुशरा बीबी को गिरफ्तार किया जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। वो वहाँ से रवाना हो गई। इमरान खान साहब को जो लोग मिलने के लिए गए ना, उनको एक ख़ास किस्म का पैगाम देकर भेजा जा रहा है। यानी जो लोग भी इमरान खान साहब से मिल रहे हैं, बड़े गैर महसूस अंदाज में उन्हें पहले ब्रीफ़ किया जाता है, हर एक को अलग तरीके से ब्रीफ़ किया जाता है और सब ये कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान साहब की पार्टी के अंदर भी बहुत सारे लोग हैं जो इस पर काम कर रहे हैं कि किसी तरह भी जो सिविल नाफरमानी की इमरान खान साहब ने कॉल दी है वो कॉल इमरान खान साहब वापस ले लें। अब इमरान खान साहब को मनाने के लिए कोशिशें की जा रही हैं। उन्हें जो बातें बताई गई उनमें एक ये है कि ये कॉल नहीं चल सकती, नाकाम हो जाएगी, अवाम में आपकी मकबूलियत को नुकसान पहुंचेगा और कोई रास्ता और निकल सकता है, तो लिहाजा ये कॉल अभी ना दी जाए, इसको डिले करने से फ़ायदा हो जाएगा। इस किस्म की बातें इमरान खान साहब से की जा रही हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का बयान भी आया और जो स्टेटमेंट है मैं एज इट इज़ आपको पढ़ के सुना देता हूँ कि अभी सिविल नाफरमानी का फ़ैसला नहीं हुआ, हम अभी मुल्क के लिए मुज़ाकरात कर रहे हैं। अगर हुकूमत मुज़ाकरात नहीं करती तो हमारी तहरीक तो वैसे भी जारी है। इमरान खान साहब के हवाले से एक स्टेटमेंट और मार्केट में आया कि अगर किसी ने नहीं सिविल नाफरमानी तहरीक के साथ चलना या किसी को ये पसंद नहीं है तो वो इस्तीफ़ा दे सकता है। पार्टी के हवाले से इमरान खान साहब ने मौक़िफ़ दिया, यानी उनका बड़ा सख्त मौक़िफ़ है। दो मुतालबात है ना, एक वो ये कहते हैं कि जो अंडर ट्रायल कैदी हैं, जिनको ज़बरदस्ती कैद में रखा हुआ है, बेगुनाह लोग पकड़े हुए हैं, इमरान खान साहब को लगता है बेगुनाह है, दूसरी जानिब लगता है कि जी इनसे बड़ा गुनाहगार ही कोई नहीं है। लेकिन ये सब जानते हैं कि ये सियासी नौइयत के कैदी हैं और सियासी मुकदमात में ये गिरफ्तारियाँ हुई हैं और ये पाकिस्तान की एक 70-75 साल की तारीख है। ये गिरफ्तारियाँ हम हमेशा से ही देखते आ रहे हैं। अब ज़रा थोड़ा सा ज़्यादा टाइट कर दिया गया मामला, ज़्यादा सख्ती है। तो इमरान खान साहब का एक मुतालबा तो ये है कि बंदे छोड़ो, ख़वातीन को छोड़ो, और दूसरा मुतालबा उनका ये है कि जो 26 नवंबर को हुआ और जो 9 मई को हुआ, इन दोनों की जुडिशल इंक्वायरी करवा दी जाए सीनियर तरीन सुप्रीम कोर्ट के जजेस से, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। अब ये दोनों जो इमरान खान साहब के मुतालबात हैं, बज़ाहिर तो मुतालबात बड़े जायज़ हैं। हुकूमत की जानिब से इशारा आया कि वो भी एक कमेटी बना रहे हैं और वो बात करेंगे इमरान खान साहब से, लेकिन बात तो एक दिन में ही होनी है। 1 घंटे में बैठेंगे, आइडिया हो जाएगा कि बात आगे बढ़ सकती है या नहीं। जब मुज़ाकरात कामयाब होने होते हैं ना तो 1 दिन काफ़ी होता है। 1 दिन में 3 दफ़ा मुलाकात होती है, मामला ख़त्म हो जाता है। तो अगर ये बैठ गए 14-15 तारीख से पहले तो सूरत हाल बदल जाएगी। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो फ़ैसला किया था एहतजाज करने का या शहदा की याद मनाने का, उस हवाले से उन्होंने तारीख को तब्दील कर दिया है। यानी पहले जो तारीख थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाज के लिए वो 13 तारीख थी दिसंबर की, और अब 15 तारीख जो है दिसंबर की उसको फाइनलाइज किया गया है। यानी 15 दिसंबर को एतवार वाले दिन
پاکستان تحریک انصاف شہداء کے حوالے سے ایک دن منائے گی اور پشاور کے اندر ایک بہت بڑا پروگرام منعقد ہوگا، اس میں بہت بڑی تعداد میں لوگ اکٹھے کیے جائیں گے۔ ایک تو یہ پاکستان تحریک انصاف کی تیاری ہے، دوسرا پاکستان تحریک انصاف نے ایک بڑی اناؤنسمنٹ کر دی ہے۔ وہ جو بڑی اناؤنسمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ مینار پاکستان پہ پاکستان تحریک انصاف کہہ رہے ہیں جی ہم اکٹھے ہوں گے۔ اب اس میں خیبر پختونخوا حکومت نے اس مرتبہ یہ اعلان کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ 25 دسمبر کو مینار پاکستان پر ڈی چوک کے شہداء کی دعائیہ تقریب کا ہم اعلان کرتے ہیں۔ 25 دسمبر کو پاکستان میں چھٹی ہوتی ہے، قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کا یوم پیدائش ہے۔ 25 دسمبر کو جو ہے وہ ایک کرسمس کا تہوار بھی ہوتا ہے، تو پاکستان میں ایک چھٹی ہوتی ہے اور اس دن ایک دعائیہ تقریب مینار پاکستان پہ پاکستان تحریک انصاف کرنا چاہتی ہے ڈی چوک کے شہداء کی یاد میں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ کیا اس دن کنٹینر اکٹھے کیے جا سکتے ہیں، کھڑے کیے جا سکتے ہیں؟ تو آپ کرسمس خراب کر دیں گے، پوری جو اقلیتی کمیونٹی ہے ان کی، کرسچن کمیونٹی کے لیے پرابلم ہو جائے گی۔ اگر آپ شہروں کو بند کریں گے، کنٹینرز لگائیں گے، کریک ڈاؤن کریں گے، لوگوں کے اوپر ظلم اور جبر کریں گے، تو وہ پھر ایک نئی سچویشن بن جائے گی۔ دوسری جانب قائد اعظم محمد علی جناح کا یوم پیدائش بھی ہے اور ہر پاکستانی کو جو ہے وہ قائد اعظم ایک سیاستدان تھے اور ہر پاکستانی کو سیاست کرنے کا حق ہے۔ اگر اس دن اس سے پاکستانی سے سیاست کا حق چھین لیا گیا تو اس کا امپریشن بھی بہت برا ہوگا۔ تو تحریک انصاف نے ایک بڑی سمجھداری سے یہ فیصلہ کیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں وہ اس کے اوپر قائم رہتے ہیں یا نہیں رہ پاتے، لیکن کے پی حکومت نے ایک بار پھر 25 دسمبر کو مینار پاکستان پر ڈی چوک شہداء کی دعائیہ تقریب کا اعلان کرتے ہوئے چیلنج کیا ہے کہ نون لیگ بھی جلسہ کر لے اور ہم بھی اس روز آپ کے جلسے سے زیادہ لوگ نکلیں گے اور ثابت کریں گے کہ وہ عمران خان کے ساتھ ہیں۔ سہیل افریدی ہیں جی، خیبر پختونخوا کیبنٹ کے ممبر ہیں، رکن اسمبلی ہیں، صوبائی اسمبلی، انہوں نے یہ اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ 26 نومبر کو نہتے لوگوں پر گولیاں برسائی گئیں، یہاں اخلاقی اقدار ختم ہو چکے ہیں۔ اچھا، یہ دعائیہ تقریبات بھی ہو رہی ہیں، شہداء کا دن بھی منایا جا رہا ہے، سارا کچھ کیا جا رہا ہے، لیکن ایف آئی آر کی درخواست نہیں دی جا رہی۔ 4 بنیادی چیزیں جو پاکستان تحریک انصاف کو کرنی تھی، عمران خان صاحب نے کہا تھا، ابھی تک چاروں میں سے ایک بھی چیز پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے نہیں کی۔ پہلی چیز، ایف آئی آر درج کروائی جائے۔ عمران خان صاحب نے تو نام بھی دیے تھے وزیر اعظم کے اور وزیر داخلہ کے کہ ان کے نام شامل کیے جائیں، ابھی تک ایف آئی آر کا کوئی متن سامنے نہیں آیا۔ دوسری چیز، سپریم کورٹ سے عدالتوں سے رجوع کیا جائے، ابھی تک ایسا کچھ نہیں ہوا۔ تیسری چیز، جو لوگ لاپتہ ہیں ان کے بارے میں عدالتوں میں پٹیشنز دائر کی جائیں، ایسا بھی ابھی تک کوئی قانونی کارروائی میں سامنے نہیں آیا۔ اور چوتھی چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج کو محفوظ بنانے کے لیے قانونی کارروائی کا آغاز کیا جائے، لیکن اس حوالے سے بھی ابھی تک پاکستان تحریک انصاف نے کچھ بھی نہیں کیا۔ اگر 25 تاریخ کو خیبر پختونخوا سے وہاں کی حکومت نے آنا ہے مینار پاکستان تک دعائیہ تقریب کے لیے، تو پھر ایک دو چیزیں یاد رکھنی پڑے گی۔ شدید دھند ہوتی ہے، انہیں ذرا ایک دن پہلے نکلنا پڑے گا، میں آج بتا رہا ہوں، کیونکہ رستے میں سوابی کے مقام پہ موٹر وے پہ بہت دھند ہوتی ہے ان دنوں میں، اور دوسرا مقام جو ہے وہ پنڈی بھٹیاں سے لے کے لاہور تک، تو کئی گھنٹے لگ جاتے ہیں، لہذا ٹائملی نکلنا پڑے گا اگر انہیں 25 تاریخ کو لاہور میں مینار پاکستان پہ پروگرام کرنا ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو پہلا مطالبہ کیا گیا ہے، کسی بھی قانونی فورم کو استعمال کیا گیا ہے ڈی چوک کے شہداء کے حوالے سے، تو وہ زرتاج گل وزیر صاحبہ نے کیا ہے۔ پھر ایک خاتون نے جو ہے وہ اپنی لیڈرشپ سے زیادہ بہادری دکھائی ہے۔ زرتاج گل وزیر نے سوالات اٹھا دیے ہیں اور اب یہ قانونی فورم ہے، اس سے پہلے کوئی قانونی فورم استعمال نہیں کیا، بیانات دیے، سوشل میڈیا پہ دیے، پاکستان کی میڈیا کو انگیج کیا، ہر قسم کی بات چیت کی، انٹرنیشنلی معاملے کو اٹھایا، ڈاکومنٹری جس کے اوپر بنی، لیکن قانونی رستہ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف نے ایک بھی اختیار نہیں کیا۔ اب زرتاج گل نے قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی میں سوال اٹھایا ہے اور یہ قائمہ کمیٹی برائے داخلہ ہے، اور محسن نقوی صاحب کے حوالے سے سوالات اٹھائے گئے ہیں۔ اب یہ قانون کا حصہ ہے، یہ ایک لیگل پروسیجر کا حصہ ہے، وہاں پہ جواب دہی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ بتائیں 25 اور 26 نومبر کو کس کے حکم پر شہریوں پر سیدھی فائرنگ کی گئی؟ اسلام آباد سے 1000 سے زائد پشتونوں کو لسانی بنیادوں پر کیوں گرفتار کیا گیا؟ یہ جوابات جو ہیں یہ محسن نقوی وزیر داخلہ سے مانگے گئے ہیں کہ حکم کس نے دیا جناب فائرنگ کرنے کا؟ وزیر قانون بتائیں کہ کتنے افراد کی اموات ہوئی ہیں؟